जितने घर द्वार होंगे सब के सब खत्म हो जाएंगे, कोई पेड़ नहीं होगा, कोई दरख्त ना होगा, कोई साया ना होगा। तो उस घड़ी में सिर्फ एक ही साया होगा, वो अर्श का साया होगा, और उसी साये के नीचे अंबिया किराम बैठे होंगे। उनमें हम तमाम के वालिद, हम तमाम के बाप हजरत आदम अलैहिस्सलाम भी जलवागर होंगे। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ये मुलाहिजा फरमा रहे होंगे, ये देख रहे होंगे कि मेरी औलादों में से किसको फरिश्ते जन्नत की तरफ लेके जा रहे हैं और किसको फरिश्ते जहन्नम की तरफ लेके जा रहे हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम उस साये के नीचे बैठे मुलाहिजा फरमा रहे होंगे। उसी दौर में, उसी दरमियान में हजरत आदम अलैहिस्सलाम की नजर हम तमामों के आका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक उम्मत पर पड़ेगी कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत को फरिश्ते जहन्नम की तरफ घसीट कर ले जा रहे हैं, फरिश्ते ले जा रहे हैं। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जब इस नजारा को देखेंगे, इस बात को देखेंगे, उनसे रहा नहीं जाएगा, वो उठेंगे, उठ करके आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लेके जाएंगे। आका की बारगाह में अर्ज करेंगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरिश्ते आपकी उम्मत को जहन्नम की तरफ लेके जा रहे हैं। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेचैन व बेकरार हो जाएंगे। जब बेचैन व बेकरार होंगे और भागे भागे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मती के पास तशरीफ लेके जाएंगे। फरिश्तों से कहेंगे, ए फरिश्तों, ये मेरी उम्मत है, इसे जहन्नम की तरफ मत ले जाओ, इसके नामाए आमाल को फिर से वजन किया जाए। फरिश्ते कहेंगे, अल्लाह का हुक्म हो चुका है, इसके नामाए आमाल वजन हो चुका है, इसके लिए फैसला हो चुका है, इसके लिए जहन्नम का परवाना मिल गया है, इसको जहन्नम में ले जाने का हुक्म मिल चुका है। आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की बारगाह में निदा करेगा, या अल्लाह, क्या तूने मुझसे वादा ना किया था कि आपको आपकी उम्मतों के बारे में रुसवा ना किया जाएगा। या अल्लाह, आज मेरी उम्मतों को जहन्नम की तरफ ले जाया जा रहा है, मेरी उम्मत को जहन्नम की तरफ धकेला जा रहा है। उस वक्त अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाएगा, ए फरिश्तों, कैसा मेरा महबूब कह रहा है वैसा तुम लोग करो। फरिश्ते उस उम्मती को लेकर के तराजू के पास पहुंच जाएंगे। पहुंचने के बाद नामाए आमाल को फिर से वजन किया जाएगा। जब नामाए आमाल को वजन करेगा, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी मीज़ान अरज़ पर होंगे और जेब से एक कागज का टुकड़ा निकल के उनके नेकी के पल्ले में रख देंगे। अब नेकी का पल्ला जो पहले हल्का हो चुका था अब भारी हो जाएगा। फरिश्तों को हुक्म होगा, ए फरिश्तों, इस उम्मत को जन्नत की तरफ ले जाओ। उस वक्त वो उम्मती पूछेंगे, आप कौन है और ये कागज का टुकड़ा आपने कैसा निकाला है? आका फरमाएंगे, ए मेरी उम्मतों, मैं तो तेरा नबी हूँ और ये कागज का टुकड़ा वो है जिसको तूने दुनिया में एक मर्तबा दुरूद पढ़ा था, उसको मैंने लिख कर रख लिया था और ये कागज का टुकड़ा वही है। उस वक्त उस उम्मत कहेंगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दुनिया में एक मर्तबा दुरूद पढ़ने का फायदा आज आखिरत में मिल गया, तो हम तमाम को भी चाहिए कि जब दुरूद पाक पढ़ने को कहा जाए तो सबको दुरूद पाक पढ़ना चाहिए। फिर से पढ़े दुरूद पाक, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना शफीअना मौलाना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। दुरूद पाक पढ़ने के और भी बेशुमार फायदे हैं, और भी बेशुमार फायदे हैं, लेकिन वक्त में गुंजाइश नहीं है। मैंने कुरान मुक़द्दसा की एक आयत करीमा तिलावत की है, वमल हयात दुनिया इल्ला मताउन गुरूर, दुनिया का जीना भी क्या जीना मगर धोखे का माल, दुनिया का जीना भी क्या जीना मगर धोखे का माल। इंसान धोखे का माल तो खूब कमाता है, दुनिया के पीछे लगे हुए हैं, दुनिया कमाने के पीछे लगे हुए हैं कि कहां से मुझे माल मिल जाए, कहां से मुझे दौलत मिल जाए, कहां से मुझे इज्जत मिल जाए, तमाम चीजों के पीछे पड़े रहता है। जो चीज करना चाहिए, जिसके लिए अल्लाह ने पैदा किया है, वो चीज हमसे गायब है। अल्लाह इरशाद फरमाता है कि हमने जिन और इंसान को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया, लेकिन हम तमामों से इबादत कहाँ हो पाती है, कहाँ हो पाती है?
نہیں ہو پاتی. ابھی عشاء کی اذان ہوئی, مسجد میں جب ہم لوگ حاضر ہوئے تو ایک صف مشکل سے تھی, مشکل سے ایک صف. بتائیے, انسان کو اللہ صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, لیکن مسجدیں خالی نظر آتی ہیں, خالی ہی خالی نظر آتی ہیں. اسی طرح معروف رحمۃ اللہ علیہ مثنوی شریف میں لکھتے ہیں کہ انسان دھوکے میں کس طرح ہے. اس دھوکا کو ایک مثال دے کر کے سمجھایا ہے کہ ایک نادان شخص تھا, بہت ہی نادان تھا, عقل سے اندھے. ایک مرتبہ وہ کہیں سفر کر رہا تھا, جاتے جاتے راستے میں انہیں ایک دیوار نظر آئی. دیوار بڑی خوبصورت تھی, دیوار کی پینٹنگ بڑی خوبصورت تھی. سورج کی کرنیں اس پر پڑتی تھی, دیوار چمک رہی تھی. وہ نادان شخص جب دیوار کو دیکھا, دیکھ کر کے کہنے لگا کہ دیوار بڑی خوبصورت ہے. بہت دیر تک دیکھتا رہا, آخرکار اس کو اس دیوار سے محبت ہو گئی. کافی دیر تک دیکھتا رہا. جب سورج دھیرے دھیرے ڈھلتا گیا, سورج کی کرنیں ختم ہو گئی, دیوار کی روشنی ختم ہو گئی. اس وقت وہ نادان کہنے لگا تھا کہ یہ اس کی چمک نہیں بلکہ سورج کی چمک ہے. اسی طرح انسان دنیا کی چمک و دمک کو دیکھ کر کے, دنیا کی رنگینی کو دیکھ کر کے, دنیا کے خوشگوار ماحول کو دیکھ کر کے اپنا دل دنیا کو دے بیٹھا ہے. لیکن جب آخرت میں ان کا حساب و کتاب ہوگا, اس وقت کہے گا آخر میں دنیا میں دھوکے میں تھا, دھوکے میں تھا. انسان آج سمجھ نہیں پاتا کہ ہمیں کیا کرنا چاہیے. علماء کرام اپنی ذمہ داری تو خوب نبھاتے ہیں, اسٹیج پہ چڑھ کر کے بہت ساری نصیحتیں کر دیتے ہیں, خود پر تھوڑا بہت کچھ عمل تو کرتے ہیں, لیکن جن لوگوں کے کانوں تک باتوں کو پہنچاتے ان میں 1% بھی عمل نہیں ہوتا. تو ہم تمام کو چاہیے کہ اللہ جس مقصد کے لیے پیدا کیا ہے ان مقصد پر ہم لوگ کھڑے اترے, یعنی اللہ کی عبادت و بندگی ضرور کیا کریں. کیونکہ اللہ نے ہمیں 24 گھنٹہ دیا ہے, 24 گھنٹے میں 5 وقت کی نماز دیا ہے. اگر 5 وقت کی نماز کو صحیح ڈھنگ سے ادا کیا جائے تو مشکل سے 1 سے 1.5 گھنٹہ لگے گا. 24 گھنٹے میں آپ کو 1.5 ہی گھنٹہ نکالنا ہے, زیادہ نہیں. اگر صحیح ڈھنگ سے ادا کیا جائے تو 1.5 گھنٹہ نکلے گا. باقی آپ کے پاس پورا وقت ہی وقت ہے, لیکن ہم لوگ 1.5 گھنٹہ بھی نہیں نکال پاتے. اور اگر موبائل دے دیا جائے, کہا جائے کہ آپ کو اس کمرے میں بند کر دیا جاتا ہے, موبائل دے دیجیے تو 5 گھنٹہ بھی نکال دے گا موبائل کے ساتھ, لیکن نماز کے لیے 1 گھنٹہ نہیں نکال پاتا ہوں. تو ہم تماموں کو چاہیے کہ اللہ کی بندگی کرے. آج ہم لوگ یہاں اکٹھا حاضر آئے ہیں, ایک بہت ہی عظیم شخصیت کی آمد ہے, جن کو دنیا تاج الشریعہ کے نام سے جانتی پہچانتی ہے, جن کا نعرہ ہر گلی کوچوں میں لگتا ہے, بستی بستی کریا کریا تاج الشریعہ تاج الشریعہ. آج انہی کے بیٹے حضرت اسجد رضا وہ تشریف لا رہے ہیں, اور ان کے ساتھ مجھے جہاں تک خبر ہوئی مولانا نصر فاروقی صاحب بھی ہیں, اور ان کے داماد عاشق صاحب بھی ساتھ میں ہیں. یہ تینوں حضرات کل سلیگوڑی پہنچے ہیں, یعنی رات کا پروگرام سلیگوڑی میں تھا, آج اسلام پور میں ہے, کل بارسو سائیڈ میں ہے, پرسوں بائیسی میں ہے, پھر حضرت کی یہاں سے بہار سے روانگی ہے. اور حضرت کی ذمہ داری بھی بہت ہے, کیونکہ صرف ملک ہندوستان ہی میں حضرت گشت نہیں کرتے بلکہ پورے ورلڈ میں گشت کرتے ہیں, پورے ورلڈ میں گھومتے ہیں. ہمیں یہ بات معلوم کیسے؟ کیونکہ ہم نے ان کے مدرسے میں 5 سال کی زندگی گزارا ہے, اور جن کا نعرہ تاج الشریعہ لگتا ہے وہ تاج الشریعہ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارے استاد بھی ہیں, کیونکہ بخاری شریف ہم نے ان کے پاس پڑھا. سبحان اللہ, کیا بات ہے. آج جس شخص کی آمد ہے, انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ لوگ اگر دیکھیں گے تو دیکھ کر کے دیوانہ ہو جائیں گے, کیونکہ ان کا چہرہ جو ہے بالکل نورانی چہرہ, ایسا لگے گا کہ ان کے چہرے پر کافور مل دیا گیا. دور سے ہی آپ دیکھیں گے, اگر آپ کو